बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादाब स्पीक्स के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और दोस्तों, आज तो बड़ी अहम खबरें जो हैं वो सामने हैं। सबसे पहले तो जो सुप्रीम कोर्ट ने नैब का कानून कलअदम करार दिया है, जो इसकी तरमीम की गई थी वो है, लेकिन उसके ऊपर इतना लोग बोल चुके हैं, मैं खुद भी इतना बोल चुका हूं कि जाहिर है आपने बहुत से लोगों को सुना होगा, तो अब ऐसा वैल्यू नहीं है। लेकिन मैं आज के इस वीलॉग में आपको जो चीज़ बताने जा रहा हूं वो बहुत अहम है, बहुत अहम है। सिंध पे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे इस वक्त बुरा वक्त जो है वो शुरू होने वाला है, और इसमें अब ज्यादा दिन नहीं रह गए। पीपल्स पार्टी पे बुरा वक्त शुरू होने वाला है। दूसरी खबर, फवाद हसन फवाद जो कि साबिक वजीर आजम या नवाज शरीफ साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, इनको काबीना में क्यों शामिल किया गया और किसके कहने पर वो काबीना में शामिल हुए, इस पर बात करेंगे। लेकिन हम अभी शुरू करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त शदीद खतरे में है, और कुछ नाम भी मेरे पास हैं जो खतरे में हैं। उनमें सर फहरिस्त जो है वो शर्जील इनाम मेमन साहब, जो बहुत खौफनाक हद तक नशिस्त के आगे हैं, टारगेट पे हैं। इसके अलावा फिर एक आपको याद होगा, कुछ ऐसा कबल एक चला के मुकेश कुमार चावला जो हैं पीपल्स पार्टी के, इनके घर से भारी कैश बरामद हुआ। फिर बाद में आया कि नहीं, वो तो फेक न्यूज थी, ये थी वो थी। तो जनाब, वो खबर 100% दुरुस्त थी, बरामद हुआ था। और फिर जैसे मैंने आपको बताया कि शर्जील इनाम मेमन साहब खतरे में है, पारी आने वाली है उनकी। इसी तरह सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले कई लोग जो हैं, जो पीपल्स पार्टी के करीबी हैं, जो पीपल्स पार्टी के हैं, और जिन पे बेशुमार इल्जाम हैं, वो खतरे की घंटी विद वो हैवी एविडेंस उनके खिलाफ चीजें मौजूद हैं, और उसके ऊपर कार्रवाई किसी भी वक्त शुरू हो सकती है, 2, 4, 5, 7 दिन के अंदर अंदर। और उसके बाद जो बीच में, क्योंकि करप्शन के केसेस हैं, नैब का अगर इख्तियार मिले ना मिले, लेकिन वो 50 करोड़ तो छोड़ें, वो तो अरबों की बात है। तो एक्टिविटी जो है वो शुरू हो चुकी हुई है, और ये वो तफ्तीशें हैं, ये वो जो सबूत है ना सिंध में पीपल्स पार्टी से मुतालिक, ये आज के नहीं है, ये उस वक्त के हैं जब हम एक खबर शेयर करते थे कि डीजीआई जो हैं वो गए और उन्होंने जाके फराह गोगी साहिबा से मुतालिक इमरान खान साहब को बताया। तो इमरान खान साहब ने जनरल फैज को कह के, सॉरी, जनरल बाजवा को कह के उनको वहां से हटा दिया। उस वक्त की ये कहानी है। उस वक्त बहुत से सियासतदान थे, उनके खाली ये फराह गोगी साहिबा का तो नाम सामने आ गया, मामला ऐसा था, लेकिन पसे पर्दा बहुत से ऐसे सियासतदान थे जिनके बारे में बहुत ठोस किस्म की शहादतें जमा हो चुकी थी। पता लग चुका था कि क्या करप्शन हो रही है, कैसे करप्शन हो रही है। अब वो इस वक्त वो तमाम केसेस जो हैं वो पेंडोरा बॉक्सेस खुलने वाले हैं, और फिर वही बात मैं कहूंगा कि मामलात इस तरफ जा रहे हैं कि लगता है कि इतनी जल्दी इलेक्शन नहीं होंगे, क्योंकि पहले तो वो होगा ना एहतसाब, और ये मुकेश कुमार चावला साहब जो हैं ये हैं, फिर मेमन साहब हैं, और भी बहुत से नाम हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले, जिनके खिलाफ केसेस ठोस शहादतें उस जमाने से मौजूद हैं जब एक डीजीआई वहां गए इमरान खान साहब के जमाने में, और उन्होंने कहा कि ये करप्शन है। फिर उसमें तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले भी कई लोग शामिल हैं। नून लीग तो खैर उस वक्त जरा ताब का शिकार थी, लेकिन नून लीग पे भी थोड़ा सा शिकंजा कसा जाएगा, लेकिन ज्यादा मार पड़ेगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। तहरीक इंसाफ के कुछ लोग हैं जिन्होंने करप्शन धड़ल्ले से की, उनको भी टारगेट किया जा रहा है, लेकिन ज्यादा फोकस पीटीआई का, मेरा भी और बाकी उनका भी इससे है, इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ है, जिसका बुरा वक्त जो है वो अब शुरू होने वाला है। अब बात करते हैं कि जी फवाद हसन फवाद साहब साबिक वजीर आजम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के पर्सनल सेक्रेटरी थे, फिर वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब के साथ भी पर्सनल सेक्रेटरी रहे, और वो अचानक काबीना में कैसे आ गए। किसी ने कहा कि जी वो तो
ڈیل ہے اور میاں نواز شریف صاحب کے کہنے پہ لے کے آئے اور یہ اور وہ. دیکھیں جو سورسز یہ کہتے ہیں کہ فواد حسن فواد ایک اپ رائٹ آدمی ہے، ایک ایماندار آدمی ہے، جو اس سے پہلے بلوچستان میں کوئٹہ میں ڈپٹی کمشنر کے فرائض سر انجام دے چکے ہیں، اور جب یہ وہاں پر تھے تو انہوں نے بلوچستان کے مسائل، کوئٹہ کے مسائل بڑے پیار سے، بڑے طریقے سے سنبھالے تھے اور لے کے چلے تھے. ایون جب دو گروپوں میں لڑائی ہوتی تھی تو یہ وہاں پر خود جاتے تھے، ان کو پھر بیچ میں اگر کوئی اس وقت کے وزیر اعلیٰ کا بھی عزیز یا اس کے گروپ کا بھی ہوتا تھا تو اس کو بھی پکڑ کے تن دیتے تھے تاکہ بیلنس کیا جا سکے. پھر پاکستان میں سمگلنگ کا بہت زیادہ طریقہ، یہ ایرانی تیل اور یہ وہ سارے بلوچستان کے بیچ میں بڑے نام شامل ہیں، تو ان ناموں کی باری بھی آنے والی ہے جو سمگلنگ میں ملوث تھے. فواد حسن فواد صاحب کو جب کاکڑ صاحب نے ریکویسٹ کی کہ بھئی آپ، کیونکہ کاکڑ صاحب بھی بلوچستان سے اور یہ سارا جانتے تھے، انہوں نے کہا کہ بھئی آپ آ جائیں اور آپ آ کے ادھر منسٹری سنبھالیں اور ان معاملات کو دیکھیں. فواد حسن فواد صاحب نے معذرت کر لی، بڑا اپروچ کرنے کی کوشش کی، فواد حسن فواد صاحب نے معذرت کر لی، لیکن پھر ایک بڑی اہم شخصیت نے جو خود ان چیزوں کو بڑا باریکی سے دیکھ رہی تھی کافی عرصے سے، اس شخصیت سے رابطہ ہوا. اس شخصیت نے پھر فواد حسن فواد صاحب سے رابطہ کیا اور انہیں کہا کہ یہ ضروری ہے، ملک کے لیے ضروری ہے، پاکستان کے لیے ضروری ہے اور آپ ان چیزوں کو زیادہ بہتر جانتے ہیں، تو آپ کا منسٹری میں ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ہم بلوچستان کے راستے جو سمگلنگ وغیرہ کے طریقہ کار ہیں، جو معاملات ہو رہے ہیں جنہیں آپ سمجھتے ہیں، ان کو پراپر کنٹرول کر سکیں. کون کون ملوث ہے، کون کون نہیں ملوث، بڑے بڑے نام ہیں. کئی نام سمگلنگ میں ایسے بھی ملوث ہیں جن کا نام لیتے ہوئے میرے بھی پر جلتے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے بھی پاکستان میں ہی رہنا، میں نے کون سا باہر چلے جانا ہے. تو اس صورتحال میں فواد حسن فواد صاحب وہاں پر گئے ہیں. اور اب پہلے میں بات کر رہا تھا پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہ برا وقت شروع ہونے والا ہے، پیپلز پارٹی کا برا وقت شروع ہونے والا ہے. بلاول بھٹو صاحب اسی لیے اتنے اگریسو ہیں تاکہ انہیں پتہ ہے کہ جب یہ برا وقت شروع ہوگا تو وہ پھر یہ کہیں گے کہ دیکھو جی میں کیونکہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھا اس لیے ہمارا برا وقت شروع ہو گیا. لیکن حقیقت کیا ہے وہ میں نے آپ سے شیئر کر دیا ہے. دوسرا، حکمرانوں میں، سابق حکمرانوں میں، سیاستدانوں میں، دیگر اداروں میں بیٹھے ہوئے وہ طاقتور لوگ جو پاکستان میں سمگلنگ میں ملوث ہیں، ان کا بھی برا وقت آنے والا. نام لیتے ہوئے پھر وہی بات میرے بھی پر جلتے ہیں، لیکن بڑے بڑے جنات کے نام آنے ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں بھی ہوں گی. آج کے لیے اتنا ہی، اور شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. کل کسی نئی خبر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.